अस्सलाम वालेकुम जी, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਮੇਲ ਬਾਕਸ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਬੱਬੂ ਰਾਣਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਆਫਤਾਬ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਸਾਡੀ ਟੀਮ। ਸਰ ਕੀ ਹਾਲ? अल्हम्दुलिल्लाह। ਹੋਰ ਸੁਣਾਓ। अच्छा, जब बंदा कह दे अल्हम्दुलिल्लाह और सुनाओ क्यों कहते हैं? ये पाकिस्तानियों का खास स्टाइल है। अच्छा, ये तो एक दफा है ना, 5-6 दफा कहते हैं। अच्छा फिर और सुनाओ। तो ਸਵਾਲੋ ਜਵਾਬ तो मैं कहा ਚੱਲਦੇ ਹੀ ਰਹਿਣੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਕਰੀਏ। माशाल्लाह सारी टीम तैयार होकर बैठी है। तारफ तो करवाएं मेरा पहले। हाँ, बट नागर हमारे साथ मौजूद हैं। सर पहला सवाल है तो गल्लां होंदियां रहणियां। सर पहला सवाल है कि आपके शो में एक सेगमेंट कम हो गया, इसकी क्या वजह? उसकी वजह है कि ये ऐसे ही टेम्परेरी एक फेज़ है जो चंद दिन तक ख़त्म हो रहा है। ठीक है, शो की टाइमिंग वही हो जाएगी पहले वाली। टाइमिंग अब भी वही है। अगर टाइमिंग से मुराद के ड्यूरेशन आप गौर करें तो उसकी ड्यूरेशन वही है। अच्छा जी। मेरे सवाल मैं भी कहता है तो लिखने वाले भी लिखता है। उसकी अगर तो वजह पूछ रहे हैं आप हाँ जी, कि ये क्यों है, जी जी। तो उसका जवाब ये है कि जब हम लीनियर पे करते हैं ना तो उसमें ब्रेक्स देनी पड़ती हैं। लोग 12-14 मिनट के बाद तंग पड़ जाते हैं। किसी ने उठना होता है, कोई काम करना होता है, कोई ज़रूरी काम जाना होता है, तो यहाँ पर ये है कि बंदा बंद करके जा सकता है। बंद करे, इधर उधर से होके वापस आके सारा दिन बाहर फिर आगे फिर देख ले जी। तो इसमें हमने एक ब्लॉक कम कर दिया। सेगमेंट कम नहीं हुआ, ब्लॉक कम हुआ। जिथे दो पॉइंटर होंगे सन उथे एक ही पॉइंटर। यानी हमने पहला सेगमेंट ऐसा किया कि 2 ब्लॉक्स को जोड़ के एक ह्यूज सेगमेंट कर दिया। 20-20 मिनट का, 21-22 मिनट का। एक दिन तो मैं देख रहा था गालिबन 24-25 मिनट का था। तो बड़ा वाला यकजा हो गया, 2 को क्लब करके एक कर दिया गया। गाना भी साथ होता है और एक साथ पॉइंटर हो जाता है। सिर्फ ये कि फ़रंग आसफिया नहीं मिल रहा आपको आजकल आपको इब्न बतूता नहीं मिल रहा, लेकिन ये टेम्परेरी है। इंशाअल्लाह अनकरीब आपको तमाम जो अनासर तरकीबी हैं खबरहार के या हमारे शो के वो मिलेंगे। तो आपको जल्द ही अनासर तरकीबी देखने को मिलेंगे। अच्छा, तुमने ना 2 लफ्जों में भी तारफ नहीं करवाया मेरा। बस पल्लवी पल्लवी पटनागर हमारे साथ मौजूद है और आलम पनाह के साले मेरा ख्याल है शायद। ये आलम पनाह खुद हैं। अच्छा, ये खुद है आज आजकल केयर टेकर आलम पनाह है। ओहो, पल्लवी के बाद टोडरमल का नाम है। हाँ जी, टोडरमल। टोडर नहीं ये वो नहीं टोडरमल। पल्लो बताओ ना इन्हें क्या हो गया? अपनी ना जुबान बंद करके बैठो तुम। इधर भी जुबान बंद रखूं, बाहर भी जुबान बंद रखूं। बात सुनो, तुमने बेइज्जती करवानी है ना तो बाहर करवा लेना। हाँ, अभी यहाँ मेल बॉक्स हो रहा है, देखो तुम भाई। जब भी उसके साथ बात करते हो तुम्हारी बेइज्जती करती है। मैं हैरान हूँ तुम रह कैसे रहे हो उसके साथ। चलें छोड़ें तारफ को, गोली मारें, आप सवालों पे आए। बस सर अगला सवाल है कि कराची के बल्दियाती इंतखाबात के बारे में आप क्या समझते हैं? ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं? ज़मीनी हक़ाइक़ ये हैं कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा हवाई नौइयत का, खलाई नौइयत का काम हुआ है। ये बात तो मैं मानने को तैयार हूँ कि PTI ग्रास रूट लेवल पर गैर फ़ाल है, गैर मौसर है, लेकिन जो बिलावल को वोट मिले ना अंधाधुंध अंदरून सिंध में, उसका जवाज़ कोई नहीं है। तो सर इसकी क्या वजह, क्यों जवाज़ नहीं? जवाज़ इसलिए नहीं है कि बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ सैलाब का पानी आज भी खड़ा है। जी सर। लोग गालियाँ देते हैं, तो फिर इतने वोट कैसे पड़ गए? बद्दुआएं देते हैं, पलूते देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। इसके बावजूद अगर आपको इतने वोट मिले हैं, अंधाधुंध वोट मिले हैं, तो इसका मतलब है ये गैबी मदद जो है वो करवाई गई है। हाँ। कोई गैबी नहीं है, वही चल रहा है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसको वो नपते हैं। वो भी गैबी के जुमरे में ही आता है ना कि डाकू राज है सिंध में। देखें, डंडा पकड़ के उन्होंने कहा जी साइड पे हो जाओ, खबरदार अगर किसी ने बात भी की ना बाद में तो गिट्टे सेक देंगे। चुप करके लोग बैठे रहे बेचारे, अजली और अब्दी डरपोक। ऐसे ही है। अब हर कोई तो नहीं ना वहां पे बोलने वाला होता। जमात इस्लामी को सही वोट मिले हैं सर? जमात इस्लामी का काम है, जमात इस्लामी को सपोर्ट भी मिली है, जमात इस्लामी को वोट भी मिला है। सर उनको शहर में बहुत ज्यादा वोट। जी जी, वहीं पे और तो कहीं नहीं। लेकिन मैं इस पे भी मुतमईन हूँ कि चलो वो वोट और सपोर्ट अगर मिले भी हैं तो उनका ट्रैक रिकॉर्ड इतना शानदार है, आप नेमतुल्लाह को भूल नहीं सकते। बहुत लाजवाब मेयर थे, बहुत लाजवाब मेयर। बहुत उससे पहले अफगानी साहब थे। अफगानी साहब भी बहुत लाजवाब थे। तो सर ये 3-4 मेयर हुए हैं जो बड़े याद रखे। इवन नाज़िम मुस्तफ़ा भाई, ही वॉज वेरी गुड।
تو لیکن اس کا تعلق دوسری پارٹی سے، جماعت کی طرف سے یہ دو بہترین تھے. اور سر لاہور میں کون سا بیسٹ میئر ہے؟ لاہور میں بے شمار میئرز تھے، لیکن جو مقام میاں عامر نے حاصل کیا تھا نا ایز ناظم لاہور، وہ شاید کسی کی قسمت میں ہی نہیں ہے. وہ بڑا باکمال دور تھا، اس نے بہت کام کیا، باوسیلہ آدمی تھا. اپنے پرسنل ریسورس، پرسنل وسائل جو اس نے جھونک دی ہے سرکاری اس میں، تو بجائے وہاں سے کچھ لینے کے وہ بیچارہ دیتا ہی رہا. میں چونکہ آئی وٹنس تھا ان دنوں، بہت قریب سے دیکھنے کا موقع ملا انہیں، اور بلکہ وہ ٹینیور ہماری دوستی کا باعث بنا تھا. اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر تاریخ لکھی جائے گی نا تو نمبر 1 نام میاں عامر کا ہی آئے گا. کراچی کے میئرز بعد میں آئیں گے. سر کراچی میں پہلے تو پی ٹی آئی نے بہت اچھے ووٹ لیے ہیں. 14 سیٹیں ہیں ان کی نیشنل اسمبلی کی، 22 سیٹیں ان کی پروونشل اسمبلی کی کراچی کے اندر. جی. اور حالت یہ ہے کہ جو ان کا نامنی ہے وہ بیچارہ اپنی سیٹ ہار رہا ہے. کہتے ہیں کہ اس نے میئر کے لیے آگے جانا تھا. تو گراؤنڈ پر ان کا کام بھی کوئی نہیں ہے. اور یہ جو چھوٹے لیول کا الیکشن ہوتا ہے نا، جی جی بلدیاتی جس کو کہتے ہیں، اس میں بیانیہ نہیں بکتا، نیریٹو اور نظریہ نہیں بکتا. اس میں کانٹیکٹ، پرسنل کانٹیکٹ، تعلق. آپ جا کر اس کو گھر سے نکال کے لاتے کہ چلو ووٹ پا، صحیح. چھوٹے چھوٹے وارڈ کے لیول پہ. تو اس لیے یہاں پہ ینگسٹرز بھی میٹر نہیں کرتے تھے، لیکن اب آ کر انہیں کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، ورنہ یہ بہت بڑا آئی اوپنر ہے. اس سے نیگیٹو مارکنگ بڑی ہوئی ہے. جی میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ نالج تو میرا بھی کافی ہے، کس نے کہا ہے؟ سن تو لیکن لو. میرا کوشچن آفتاب بھائی سے ہے کہ آپ کی کوالیفیکیشن کتنی ہے؟ بیٹا 12 پڑھے ہیں. اتنا نہیں ہو سکتا 12 پڑھے ہوئے، ہم بھی یہ پڑھائی سے نہیں آتی چیزیں، چپ کر کے بیٹھا کرو. تمہیں پتہ ہے کالج میں کیا کیا کرتے رہے ہیں؟ وہ ہے جو زیادہ پڑھے ہیں، دیکھو کچھ بھی نہیں ہے آج. وہ کچھ بھی نہیں ہے. ہاں شکیل صاحب کو آپ وہ میرا پیرو مرشد ہے اور تم کہہ رہی ہو کچھ بھی نہیں ہے. پاگل تو نہیں ہو تم؟ نہیں، جو آپ کا دبدبا ہے، روب ربا ہے، دبدبا روب ربا اور چیز ہوتی ہے. سر اگلا سوال ہے کہ کینیڈا میں آپ کو ببو اور پنو میں سے زیادہ تنگ کس نے کیا؟ نہیں، کسی نے تنگ نہیں کیا. نہیں آپ بتا سکتے ہیں. نہیں مجھے بالکل تنگ نہیں. میں نے درخور اتنا ہی نہیں سمجھا. تنگ کیا کر رہا ہے بھائی؟ نہیں ادھر بیزی اتنے تھے، ہمارے متھے نہیں لگے یہ زیادہ، تو تنگ کیا کرنا تھا؟ انہوں نے ہمیں بہرحال بہت تنگ کیا، رسیاں ڈالی ہمیں، ہمیں برفوں میں دسیلا انہوں نے ہمارے کھانے خراب کر دیا. یہ دھسنے کو اور گھسیٹنے کو یکجا کرنے کا عمل ہے جس کو آپ دسیلا کہتے ہیں. دیکھیں نا، یہ کرنے والے ظلم تھے جو کیے ہیں. ایک دو بون فائر لگا کے ادھر ادھر بم فائر تیرے نال لگتا رہا ہے. میں تو بیٹا کمرے چوں نہیں نکلیا. ابھی میں نے آپ کو فروزن لیک پہ لے کے جانا تھا. فروزن لیک کے اوپر چل رہے، نیچے پانی چلتا نظر آ رہا ہے، آپ شیشے کے اوپر چل رہے ہو. دیکھو تسی ہے نیچے پانی چلتا نظر آ رہا ہے، مچھلیاں آئیں گی تمہیں ہیلو کریں گی. تمہاری وجہ سے کھانا خراب ہوا، بیمار بکری میرے ساتھ بھیج دی ادھر. 24 گھنٹے دعائیں، میرے کمر میں درد، میری بازو میں درد. ادھر حکمت سیکھنے گئے تھے کینیڈا. سر اسی مس کی کیتا. بہت ساری چیزیں مس کی ہیں، لیکن جو چیز ہمیشہ کے لیے مجھے یاد رہے گی کہ انتہائی لاجواب سامن فش. اور آپ وہ کھانا چاہتے سامن فش جس کے اوپر پسٹاشیو کا ایسا گارنش ہوتا ہے، کیرامل کا ایسا شاندار کمبینیشن ہوتا ہے اس کے ساتھ. کیڑی سیٹ تے بیٹھا ہے نا، مینوں پھڑوا دینا ہے. آتے وقت وہ ساتھ نہیں لے کے آئے فریز کے فریز کی ہے وہ. نیکسٹ ٹائم اگر کبھی زندگی میں تمہیں موقع ملا، جس کے امکانات بہت کم ہیں، تو تم وہیں سے کھانا. انشاءاللہ. مقام کیوں کم ہے؟ انشاءاللہ. آپ کو پتہ میں خواب میں 2-3 مرتبہ ہو بھی آئی ہوں. ایک باری ہو بھی آئی ہے تو ایک باری ہو آیا ہے. بھائی کیا سامن فش تھی. سبحان اللہ. ساری مچھلیاں اس کے آگے ایچ ہے. سامن فش، سامن. خواتین حضرات، یہ تھا میل باکس. اب چلتے ہیں بلوپرز کی طرف. ہیپی واچنگ. ہیپی واچنگ. میرے فیس تے کچھ لکھیا؟ بالکل پوری کہانی لکھی ہے. پوری کہانی. چور، اچکا، فراڈیا، 2 نمبر، جس کو مرنا یاد نہیں. انہیں کچھ منہ تو لکھیا میرے. چور و چکا فراڈیا جس کو یاد نہیں، چور و چکا فراڈیا جس کو یاد نہیں. میں وہ ساحل ہوں جسے مرنا یاد نہیں. میں وہ ساحل ہوں. ساحل نہیں، میں وہ ساحل ہوں جسے مرنا یاد نہیں.
मैं वो साहिल हूँ जिसे मरना याद नहीं, चोर चक्का नहीं फ्राडिया, चोर चक्का फ्राडिया जिसे कुछ याद नहीं, मैं वो साहिल हूँ जिसको किनारा याद नहीं, आजा मेरे मैं बाल। वो साहिल नहीं, साहिल सवाली मांगने वाला। साहिल सवाली मैं वो साहिल हूँ जिसे कोई सदा याद नहीं, मैं वो साहिल हूँ। आहो जिसे सदा याद मैं वो साहिल हूँ, ये भी मैं करके आपके बाल खराब हैं। देखो ना मैं क्या करूँ, अब ये करना पड़ता है।